बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज बात करेंगे नाजरीन हम नॉन फाइलर्स पर। गवर्नमेंट कुछ दिनों में ही बिल पेश करेगी एक असम्बली में, उसमें कोई 20-25 किस्म की नॉन फाइलर्स पे पाबंदियाँ लग रही हैं। लेकिन आज की वीडियो में जो फौरी नाफजुल अमल पाबंदियाँ हैं वो मैं आपको बताऊंगा, और आप तैयार हो जाएं जो भी नॉन फाइलर्स हैं कि उनके गिर्द किस तरह घेरा तंग किया जा रहा है, किस किस तरह की पाबंदियों में आएंगे, और ऑटोमेटिकली ही वो पकड़े जाएंगे। जो सिस्टम एफपीआर ला रही है उसमें वो चेक एंड बैलेंस लगा देंगे, क्योंकि उनके पास आईडी कार्ड की सूरत में हर बंदे का डाटा मौजूद है। तो उसमें जो लोग गाड़ियां खरीद रहे हैं, जो लोग बच्चों की फीसें पे कर रहे हैं, जिनके मोबाइल टेलीफोन के बिल इतने आ रहे हैं, बिजली के बिल पे कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली वो गवर्नमेंट के शिकंजे में आ जाएंगे। तो मशवरा मेरा ये है कि एज अर्ली एज पॉसिबल अपने आप को, बजाय इसके कि वो आपको पकड़ें, तो आप फाइलर बन जाएं। पाबंदियों का जिक्र मैं वीडियो के अगले हिस्से में जाके करता हूं। लेकिन इसमें बहुत से लोगों का शिकवा ये है जी हम तो गरीब आदमी हैं, हम कैसे नॉन फाइलर बने, हम क्या टैक्स वालों को शो करेंगे। तो ये भी डिफाइन करता हूं कि गरीब कौन है और अमीर कौन है। अच्छा, कैटेगरीज थी पहले इन्होंने बनाई हुई कि नॉन फाइलर का इतना टैक्स है प्रॉपर्टी खरीदने में या गाड़ी खरीदने में, और फाइलर का इतना है। अब गवर्नमेंट, क्योंकि जो फाइलर होना नहीं चाहते, जिनके पास ब्लैक मनी है, वो क्या करते थे, अगर फाइलर का 50,000 रुपया टैक्स है तो नॉन फाइलर का 1 लाख रुपया टैक्स था। वो कहते थे हमने टैक्स नेट में आना ही नहीं, हम लाख रुपया पे कर देते हैं। पिछले साल के दादोशुमार के मुताबिक इस तरह जो नॉन फाइलर्स ने कोई रकम जमा करवाई है वो 24 अरब या 28 अरब के आसपास बनती है, और वो टैक्स नेट में लोग आए नहीं। उन्होंने ज्यादा पैसे पे कर लिए लेकिन टैक्स नेट में नहीं आए। अब गवर्नमेंट उनके गिर्द जिस तरह एक वो मुहावरा चल रहा है ना कि बढ़ गया, तो उनका प्रोग्राम वाड़ रही है हुकूमत। नॉन फाइलर्स जो हैं वो अब किसी किस्म की कोई खरीदारी नहीं कर सकेंगे अगर वो नॉन फाइलर हैं। एक तो ऑटोमेटिकली वो जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उस तरह का कोई टूल एफबीआर लगा रही है अपने सिस्टम पे कि जो लोग लाखों रुपया बच्चों की फीस पे कर रहे हैं, सैर सपाटे पे बाहर जा रहे हैं, गाड़ियां खरीद रहे हैं नॉन फाइलर का, वो पकड़े जाएंगे। कानून इनका बन चुका है, 20-25 किस्म की पाबंदियां ये लगा रहे हैं नॉन फाइलर के। लेकिन जो फौरी नाफजुल अमल हैं वो मैं आपको बता देता हूं वो कौन सी पाबंदियां हैं। आप अपना जो लोग नॉन फाइलर थे अब उनको टैक्स नेट में लाजमी आना पड़ेगा, क्योंकि ये पाबंदियां जब लगेंगी तो उन्होंने अपना कारोबार करना है, बिजनेस करना है, सैर सपाटे करने हैं, फीसें पे करनी है। तो सबसे पहली जो पाबंदी है वो ये है कि कोई भी नॉन फाइलर अपने नाम पे अब गाड़ी नहीं करवा सकेगा। पहले स्लैब था ना, फाइलर रजिस्ट्रेशन करवाते वक्त इतना टैक्स देगा और नॉन फाइलर इतना टैक्स देगा, खत्म हो गया। अब सिर्फ फाइलर बंदा ही गाड़ी खरीद सकेगा। दूसरे नंबर पे आ जाता है प्रॉपर्टी। जिस तरह टैक्सेस के स्लैब इन्होंने बनाए हुए हैं, फाइलर 3%, नॉन फाइलर 6%, और सॉरी लेट फाइलर 9%, और जो लेट फाइलर 6, सॉरी मैं दोबारा आपको बताता हूं कि फाइलर अगर रजिस्ट्री करवा रहा है तो 3% पे करेगा जो प्रॉपर फाइलर है, और अगर वो लेट फाइलर है तो वो 6%, और अगर नॉन फाइलर है तो 12%। तो ये कुछ दिनों में या कुछ हफ्तों में ये पॉलिसी आ रही है कि वो नॉन फाइलर का पत्ता ही साफ कर रहे हैं, नॉन फाइलर प्रॉपर्टी खरीदेगा ही नहीं। अच्छा जी, अब बैरून मुल्क जो सफर करेगा, कोई यूरोप का टूर करने जा रहा है, कोई अमेरिका जा रहा है, कोई तुर्की जा रहा है, कोई दुबई जा रहा है, उनके भी जब वो टिकट्स खरीदेंगे तो सबसे पहले ये देखा जाएगा ये फाइलर है, ये गवर्नमेंट को क्या दे रहा है। अगर वो नॉन फाइलर होगा तो वो बैरून मुल्क सफर नहीं कर सकेगा। चौथे नंबर पे ये है कि अपना अकाउंट नहीं खुलवा सकेगा किसी भी बैंक में अगर बंदा नॉन फाइलर है। और पांचवा ये है कि जो अकाउंट खुलवाते थे, सेविंग्स अकाउंट या इस्लामिक बैंक में कोई अकाउंट खुलवा लिया, करोड़ रुपया, 2 करोड़, 5 करोड़ उसमें रखवा दिया और उसका प्रॉफिट खाते रहे, अब वो भी काम नहीं चलेगा। तो ये फौरन नाफजुल अमल पाबंदियां होगी। इसमें जो मौजूदा मिनी बजट कह लें आप या असम्बली से पास करवाएंगे। अब इशू ये है कि लोग कहते हैं जी हम क्यों, हमारी तो इनकम इतनी है, हम क्यों फाइलर हों। तो जो बंदा गाड़ी खरीदता है, जो बंदा
بچوں کی 50-50 ہزار روپیہ فیس ادا کرتا ہے، جو بیرون ملک دورے کرتا ہے، وہ تو غریب آدمی نہیں ہے. گاڑی بھی کم سے کم گاڑی آج کل 40-50 لاکھ کی آتی ہے، تو 40-50 لاکھ والا بندہ جو ہے وہ بالکل غریب آدمی نہیں ہو سکتا. کچھ لوگوں کا یہ ہے جی ہم فائلر کیوں ہوں، ہم ان کو ٹیکس کیوں دیں، یہ چور حکومتیں آتی ہیں پیسے کھا جاتی ہیں، ان کی عیاشیاں. کہتے بھی وہ کسی حد تک ٹھیک ہیں کہ ان کی گاڑیوں کے پٹرول، ان کی عیاشیاں، ان کے شادی بیاہ، ایون کے جو فوتگیاں ہوتی ہیں ان پہ بھی سرکاری وسائل خرچ ہوتے ہیں، ہمارے ٹیکسز کے وہ پیسے ہیں. اللہ کرے اللہ ان کو ہدایت دے دے. ساری دنیا میں جو ملک ہیں وہ جو شہری ہیں وہ ٹیکس دیتے ہیں، لیکن اس کے اگینسٹ ان کو بہت ساری سہولیات ملتی ہیں. ہمیں وہ سہولیات نہیں ہیں، لیکن گورنمنٹ اس کو نہیں مانتی. آپ ٹیکس نہیں دیتے تھے تو انہوں نے اس طرح زبردستی آپ سے اب ٹیکس لینا شروع کر دینا ہے. ویسے انڈائریکٹلی تو ہم ہر چیز پہ ہی، بجلی کے بل پہ شاید 10 قسم کے ہم ٹیکس دے رہے ہیں. تو اب جب سسٹم ہی ایکسیپٹ نہیں کرے گا گاڑی والے کو، مکان والے کو، بینک والے کو، تو وہ تو پھر آٹومیٹکلی ہونا پڑے گا. ہاں یہ ہے کہ اگر وہ کوئی ریڑھی پہ فروٹ بیچ رہا ہے، کوئی مزدور مزدوری کر رہا ہے، کوئی پلمبر ہے، کوئی الیکٹریشین ہے، تو میسیجز تو ان کو بھی آ رہے ہیں آپ ٹیکس نیٹ میں آئیں. لیکن وہ لوگوں کی تو 2 وقت کی روٹی بھی نہیں پوری ہو رہی. ان کو زبردستی اگر یہ ٹیکس نیٹ میں لائیں گے تو یہ تو زیادتی والی بات ہوگی، کیونکہ نہ تو انہوں نے گاڑی کبھی خریدنی ہے، نہ ہی انہوں نے کبھی زندگی میں کوئی مکان یا پلاٹ لینا ہے. ان کی تو 2 وقت کی بیچاروں کی روٹی نہیں پوری ہو رہی، تو ان لوگوں پہ سختی نہیں کرنی چاہیے. ہاں سسٹم یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا لگا بھی رہے ہیں، اس میں تو آٹومیٹکلی پتہ چل جائے گا کہ ایک بندہ نان فائلر ہے لیکن لاکھوں روپیہ گھر کا بل ادا کر رہا ہے، گاڑیاں لے رہا ہے، بیرون ملک سفر کر رہا ہے، تو وہ لوگ پکڑے جائیں گے. اچھا دوسرا یہ ہے کہ مذہبی رسومات کے لیے جو لوگ جائیں گے وہ اس سے مستثنی ہوں گے، وہ نان فائلر بھی جا سکے گا. جیسے ہم مکہ مدینہ میں حج و عمرہ کے لیے جاتے ہیں یا ایران میں زیارتوں کے لیے جا رہے ہیں، تو وہ پھر ان کو چھوٹ ہوگی. وہ نان فائلر جو ہیں وہاں پہ اپنی مذہبی رسومات کے لیے جا سکیں گے، لیکن عیاشی کے لیے جو لوگ جائیں گے ان پر یہ تمام پابندیاں عائد ہوگی. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ اگر آپ کی انکم تھوڑی ہے یا آپ جو ہیں نان فائلر ہیں تو آپ فائلر ہو جائیں. دیکھیں اگر آپ کی ٹرانزیکشن کو پراپرٹی لینے دینے کی، گاڑیاں نہیں لیتے، تو بہت سارے فائدے بھی ہیں فائلر ہونے میں. آپ بینک سے پیسے نکلواتے ہیں، آپ پہ کوئی ٹیکس نہیں لگتا. آپ گاڑی لیتے ہیں، آپ کو بہت زیادہ نان فائلر کی نسبت چھوٹ اس پہ مل جاتی ہے. تو فائلر ہونے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. لوگ ڈرتے ہیں فائلر ہونے سے. سال کے بعد اگر آپ کی کوئی انکم نہیں ہے تو آپ کی ریٹرن جو ہے وہ نل کی چلی جائے گی. جو وکیل کو 5,000 10,000 فیس دینی ہے وہ آپ دیں. تو میرا مشورہ آپ کو یہ ہے کہ ٹیکس نیٹ میں آئیں. اگر آپ کی آمدن کم ہے تو آپ کی سال کے بعد جو ریٹرن ہے وہ نل چلی جائے گی. آپ کو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوگا. بجائے اس کے کہ وہ آپ کو پکڑیں، آپ کی جائیدادیں نکالیں، آپ کے بیرون ملک ٹور نکالیں، آپ کے بل نکالیں، آپ کو نوٹسز بھیجیں، آپ کو فائن کریں، تو اس سے پہلے ہی آپ کوشش کر کے اپنے آپ کو فائلر کر لیں. اس کو ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں دوستوں کے ساتھ، دوسرے لوگوں کو بھی اس کے بارے میں آگاہی حاصل ہو جائے اور وہ ٹیکس نیٹ میں آ جائیں بجائے اس کے کہ ایف بی آر آپ کو پکڑے. تو چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.